बनाएंगे भी खुद, और जो पहले से बैठे हुए हैं उनकी कारकर्दगी और परफॉर्मेंस को हम जज करेंगे और उसकी बुनियाद पर उनको निकालेंगे भी हम। तो ये एक नंबर बात, ये जो मामला है कि जिसमें अब जजों की परफॉर्मेंस भी आपने देखनी है, जजों को मुतय्यन भी आपने करना है और जजों को हटाना भी आपने है। सुप्रीम कोर्ट के जजों को भी ऐसी जुडिशरी सिर्फ नौकरी हो सकती है, इंसाफ नहीं हो सकता, आज़ाद अदलिया नहीं हो सकती। आर्टिकल 2A के ख़िलाफ़ है। बुनियादी स्ट्रक्चर जो है, जो बेसिक स्ट्रक्चर थ्योरी जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर दी गई है, उसकी वायलेशन है। और ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को किसी तौर पे भी कोई पॉलिटिकल पार्टी कॉम्प्रोमाइज़ कर सकती है, लेकिन काले कोर्ट इस पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। और काले कोर्टों के अंदर घुसे हुए वो लोग जो लॉ मिनिस्ट्री के ज़ेरे असर काम करते हैं, मैं उनको भी कहता हूँ कि अगर अपना बारों में अपने वकला के अंदर अपना इज़्ज़त के साथ वजूद चाहते हैं तो वो इस आइनी पैकेज के ख़िलाफ़ इस अहमद खान साहब की ललकार पर इकट्ठे हो जाएं, वरना आपको जाए पनाह नहीं मिलेगी। और पूरे पाकिस्तान के वकला हमेशा से कायद-ए-आज़म के बनाए हुए इस पाकिस्तान के अंदर हमेशा से काले कोर्ट ही ने हमेशा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स और इस तरह के रूल ऑफ लॉ के लिए जंग की है। और हम पुरअज़्म हैं, तारीख़ गवाह है, ताकत के ज़रिए कानून साजियाँ हमारा रास्ता नहीं रोक सकती। हम आवाम के बुनियादी हकूक़ के मुहाफ़िज़ हैं, आइन के मुहाफ़िज़ हैं और असल जो आइन है उसके मुहाफ़िज़ हैं। ऐसी कानून साजियाँ हम मुस्तरद करते हैं और इंशाअल्लाह इसको मुस्तरद करेंगे। और आखिरी बात ये करूँगा कि ये जो जजेस बैठे हुए हैं, जिनका शऊर या जिनका ज़मीर ज़िंदा है, जो कॉन्स्टिट्यूशन पर हलफ लिया हुआ है, अब उन पर ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो अपनी ज़िम्मेदारी अदा करें। और अगर उन्होंने नौकरी करनी है तो वो फिर नौकरी करते हुए शर्म से यहाँ से चले जाएं तो बेहतर है। फिर सिर्फ नौकर पेशा लोग यहाँ रह जाएंगे। लेकिन अगर उन्होंने वाक़तन कॉन्स्टिट्यूशन का हलफ लिया हुआ है, इसको डिफेंड करने का कॉन्स्टिट्यूशन का, तो अब वो वक्त आ गया है कि इसके लिए अपना फैसले करें, जुर्रत और दलेरी के साथ करें, चाहे उसकी उन्हें कोई भी कीमत देनी पड़े। बहुत शुक्रिया। आमिर खान साहब, ये बताएं कि आज आपने अंदर इस्तदाद भी की कि पास जाना चाहिए था। देखिए, इसमें दो वजूहात थी। एक तो हमने कहा था कि जो ऑलरेडी एक कमेटी है, कोई भी केस जिसमें आइनी तरमीम या आइनी इंटरप्रिटेशन है, वो 5 जजेस के बेंच के पास जाए, और ये आपका कानून कहता है और आप ही ने उसको अपहोल्ड किया। लेकिन वो आज मुसर थे, जिस तरह उन्होंने पिछले पूरे साल में एक बाइस जज के तौर पर काम किया है, आज भी जाते हुए भी इन्हें कोई शर्म व हया नहीं आई और उन्होंने किया। अली ज़फ़र साहब ने तो कहा था कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को भेजें, वो भी डिक्लाइन कर दी, कि उस पे क्या कहते? देखिए, हमने तो ये पूरी अदालत के सामने मसला रखना चाहते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि ये अदालत की मेजॉरिटी इस मामले में सही फैसला करेगी। आमिर खान साहब, ये बताइएगा सर, 1 साल हो गया है काजी फैसल साहब जो है वो यहाँ पे चीफ जस्टिस हैं, तो 1 साल हो गया यहाँ पे इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है। हम लोग भी ये सुन रहे हैं कि वकला तहरीक शुरू होगी, अभी तक कोई वकला का जो है वो रद्द अमल सामने नहीं आया, ना कोई जो है वो इस तहरीक को शुरू किया गया है, जो है लोगों को उठाया गया है, रात को वोट भी डाल दिए गए हैं, अमेंडमेंट भी हो गई है, उसके बाद फिर वकला यही कह रहे हैं कि हम तहरीक शुरू करेंगे। तो सर, ये तहरीक कब शुरू होगी और क्या इसका इम्पैक्ट जो है वो इंसानी हकूक़ की पामाली पर भी हो गई है? ये तहरीक पहले से चल रही है। हमने ये कहा कि अब इस आइन की तरमीम के ख़िलाफ़ चलेगी, लेकिन वकला और अदली पे जो हमला हो रहा है उसके ख़िलाफ़ तहरीक चल रही है। आपके सामने 7 तारीख को यहाँ पर एक गुल की कन्वेंशन हुआ था वकला का। इससे पहले 5 तारीख को पेशावर में हुआ था, उसके बाद 14 तारीख को 15 तारीख को कराची में हुआ, उससे पहले लाहौर 19 सितंबर को। मुसलसल एक सिलसिला चल रहा है कन्वेंशंस का। इंशाअल्लाह ताला मज़ीद जो कॉल है वो हमारी एक्शन कमेटी देगी।
جی رد عمل دینا جو ہے وہ جب کیس ان کے سامنے آئے گا ہم امید کرتے ہیں کہ آئین کا دفاع کریں گے جس کی انہوں نے حلف لیا ہوا ہے. لہٰذا اس آئین کو بچانا ان کا اتنا ہی بڑا فرق ہے جتنا ہم وکلا کا ہم سے پڑھ کر ان کا، کیونکہ انہوں نے تو حلف اٹھایا ہوا ہے آئین کو ڈیفینڈ کرنے کا، آئین کو پروٹیکٹ کرنے کا، آئین کو پریزرو کرنے کا. تھینک یو. کرتے ہیں اور ان کو بھی چیلنج کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو 25 کو جائے گا تو ناانصافی کی جو مثالیں اس نے قائم کی ہیں اپنی نوکری بحال کرنے کے لیے یا نوکری کی ایکسٹینشن کے لیے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ ناکام ٹھہرے ہیں، وہ ان کو کچھ نہیں ملا. اس کے لیے میں نے ایک شعر کہتا ہوں کہ نہ خدا ہی ملا نہ وصال سلم. یہ جب جائیں گے تو انصاف کرنے والے اصلی منصف آئیں گے. انشاءاللہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ یہ نہ صرف بیسک سٹرکچر کے خلاف ہے، یہ انلیگل اینڈ ان کانسٹیٹیوشنل ہے، اس کو سیٹیسفائڈ ہونا چاہیے. سول سوسائٹی اگر پریشر پڑتا ہے تو آئینی ترمیم ریورس ہو سکتی ہے. جی بالکل ریورس ہو سکتی ہیں اور ہوں گی. اور یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ آئین کے اوپر حملہ ہے، یہ عدالتی نظام کے اوپر حملہ ہے، یہ انصاف کے اوپر حملہ ہے، اور ہم اس کو کسی صورت برداشت نہیں کریں گے. سر بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقاتیں کر رہے تھے، مسودے کے اندر جو نکات ہیں وہ عوام کے سامنے کیوں نہیں لے کے آ سکے؟ کیونکہ آئینی ترمیم تو ہو چکی ہے. مسودے تو کوئی ایک مسودہ تھوڑا تھا، ہر روز مسودہ بدلی ہو رہا تھا. ہم اس مسودے کو ایز اے ہول مسترد کرتے ہیں، ایز اے ہول مسترد کرتے ہیں. ہم نے اس کی کبھی نہ اپروول دی نہ اس کے اوپر کبھی ڈسکشن نہیں. سر یہ بتائیے گا کہ جیسا کہ مختلف حلقوں کے اندر جم گوئیاں جاری ہیں کہ پرسوں تک جو ہے پی ٹی آئی چاہ رہی تھی کہ آئینی ترمیم ہو کسی مسودے کے تحت بھی، جو بے شک پی ٹی آئی کا اپنا مسودہ ہی ہو، لیکن کل رات ایسا کیا ہوا کہ ایک دم سے مخالفت شروع کر دی؟ ہم نے تو مسودے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس مسودے کی تو ہم نے کبھی ڈسکشن میں نہیں آیا. ہمارے پاس یہ مسودہ کبھی آیا ہی نہیں ہے. ہم اس مسودے کے حق میں بھی کبھی نہیں تھے، تو لہٰذا ہمارے ذمے تو یہ غلط ڈالا گیا کہ ہم اس مسودے کے حق میں ہیں. تو اس لیے ہم نے مخالفت کرنی ہی کرنی تھی. ہم تو انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کے قائل ہیں. ہم کب کہتے ہیں کہ آپ من پسند اپنی گورنمنٹ کے ججز بٹھا دیں؟ ہم کب کہتے ہیں کہ کینگرو کورٹس بٹھا دیں؟ ہم کب کہتے ہیں کہ یہ جو فارم 47 والے جو لوگ ہیں یہ فیصلہ کریں گے کہ ہمارے ان کے خلاف ان کی جو الیکشن فراڈ ہے ان کے فیصلے اپنی مرضی کے ججز کریں؟ ہم یہ کب کہتے ہیں کہ ان کی وہ اکثریت بیٹھ جائے کہ کس کو جج بنانا ہے، ہینڈ پک کس کو نہیں بنانا؟ یہ تو بدماشی ہے، یہ بےایمانی ہے. ہم نے کب کہا ہے کہ ہمارے لوگ اٹھائیں، ان کو تشدد کریں، ان کو رشوتیں دیں، ان کے ذریعے جا کر کے امینڈمنٹ کرائیں؟ اس کی قطعاً کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں، کیونکہ پرسوں تک تو یہ عوام تھا کہ حکومت بھی یہ آئینی ترمیم نہیں چاہ رہی، کوئی بھی پارٹی یہ آئینی ترمیم نہیں چاہ رہی، تو آخر کیا ہوا کہ ابھی حکومت نے یہ سارا کچھ تسلیم کر دیا؟ مولانا فضل الرحمان بھی اسی پیج پہ آگے، بلاول بھٹو صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ میں اور مولانا صرف ایک پیج پہ ہیں، حکومت دوسری سائڈ پہ ہے. تو کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کے درمیان کوئی ڈیل ہوئی ہے یا اس کے پیچھے کوئی اور طاقت ہے جو یہ مسودہ پیش کیا ہے؟ میں اس کو آرمی ترمیم کہتا ہوں، آئینی ترمیم نہیں کہتا. آرمی ترمیم کا مطلب ہے یرغمالی ترمیم. بندے اٹھائیں، یرغمال کریں، ایجنسیوں کا استعمال کریں، بدماشی کریں، پیسے دیں اور ترمیم کرا لیں. دیٹس دی ترمیم. اس کو کوئی ترمیم کہیں گے؟ یہ سوائے بدماشی کے، بےایمانی کے، آئین پہ اوپر حملہ کرنے کے اور نظام انصاف میں حملہ کرنے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے.